बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर मोहम्मद लियाकत। आप देख रहे हैं डॉक्टर मोहम्मद लियाकत यूट्यूब चैनल। आज हम बात करेंगे कि IMF क्या है और ये पाकिस्तान जैसे माशी मुश्किलात के शिकार ममालिक को कर्जा क्यों देता है। इन दिनों में IMF की टीम इस्लामाबाद में मौजूद है और पाकिस्तान के जो बेल आउट पैकेज पे इसके ऊपर डिस्कशन की जा रही है। तो यहाँ ये सवाल पैदा होता है कि IMF है क्या। पाकिस्तान और इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड IMF के दरमियान $7 अरब के कर्ज प्रोग्राम की बहाली के लिए मुज़ाकरात इस्लामाबाद में शुरू हो चुके हैं, जो कि 9 फरवरी तक जारी रहेंगे। IMF का क़याम 1944 में हुआ था, जबकि पाकिस्तान 11 जुलाई 1950 को IMF का रुकन बना था। IMF ने पाकिस्तान को दिए जाने वाले कर्ज की किस्त को रोक रखा है और हुकूमत से टैक्स इकट्ठा करने के हवाले से सख्त मुतालबात रखे हैं, जिन पर गुफ्तगू शनीद अब जारी है। यहाँ सवाल है, इम्पॉर्टेंट सवाल है कि IMF क्या है। आइए इसके ऊपर रोशनी डालते हैं। हम देखते हैं IMF इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड 190 रुकन ममालिक पर मुश्तमिल एक बैनुल-अक़वामी अदारा है। ये सब मिलकर आलमी मईशत को मुस्तहकम करने की कोशिश करते हैं। कोई भी मुल्क तकाज़े पूरे करके इसमें शमूलियत की दरख्वास्त दे सकता है। इन तकाज़ों में मईशत से मुतल्लक़ मालूमात और कोटा सब्सक्रिप्शन कहलाई जाने वाली वाजिबुल अदा रकम शामिल है। सब्सक्रिप्शन के लिए जो मुल्क जितना अमीर होता है उससे इतने ज़्यादा पैसे अदा करने होते हैं। किसी मईशत की निगरानी और इसकी हमायत के लिए IMF 3 काम करता है। नंबर 1, माशी मामलात की ट्रैकिंग। ये देखता है कि एक मुल्क की कारकर्दगी कैसी है, उसे किन ख़तरात का सामना है। जैसे बरतानिया में ब्रेग्ज़िट की गैर यकीनी सूरत हाल के बाद तजारती तनाज़ात और पाकिस्तान में शिद्दत पसंदों की पुरतशद्दद कार्रवाइयों के माशी असरात। नंबर 1। नंबर 2, रुकन ममालिक को तजवीज़ दी जाती है कि वह अपनी मईशत कैसे बेहतर बना सकते हैं। नंबर 3, इन मुल्कों के लिए कलील मुद्दती कर्ज़े और माली मामलों जो मुश्किलात से दो चार हैं। ये कर्ज़े रुकन ममालिक को कोटा सब्सक्रिप्शन से मुमकिन होते हैं। साल 2018 में अर्जेंटीना ने IMF की तारीख का सबसे बड़ा $57 अरब का कर्जा हासिल किया था। रुकन ममालिक को देने के लिए IMF के पास कुल $1 ट्रिलियन की रकम है। अब यहाँ सवाल पैदा होता है कि IMF के मकासद क्या हैं। अक्सर IMF को कर्ज के हसूल का आखिरी रास्ता समझा जाता है। माशी बहरान से मुतासरा IMF पर ममालिक IMF को आखिरी रास्ता समझा जाता है। IMF पर तनकीद क्या की जाती है। IMF पर कर्जा देते हुए बाज़ रुकन ममालिक पर सख्तियाँ आयद करता है, जिन पर यह कहकर तनकीद की जाती है ये ज़रूरत से ज़्यादा मुश्किल है। इनमें हुकूमती कर्जे में कमी, कारपोरेट टैक्सों में कमी, मुल्की माईशत को बैरूनी सरमाया को लिए खोलना शामिल है। 2009 में जब यूरोप का माशी बहरान शुरू हुआ तो यूनान सबसे ज़्यादा मुतासर हुआ। IMF से इमदाद हासिल करने के लिए यूनान को अपनी मईशत में अहम तब्दीलियाँ लानी पड़ी। नाकदीन का कहना है कि IMF के इसरार पर यूनान के कम खर्चे करने की पॉलिसी सख्त थी, जिसने मुल्क की मईशत और माशरे में दोनों को नुकसान पहुँचाया। मुल्क की आखिरी उम्मीद IMF से उम्मीदें वाबस्ता करते हैं। हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के माहिर मईशत बेंजामिन फ्रीडमैन कहते हैं कि IMF के असरात का तयन करना मुश्किल है, क्योंकि ये जानना नामुमकिन है कि आया इसकी मुदाखलत ने किसी मुल्क में मामलात को बेहतर बनाया है या बदतर, या इसका मुतबादिल और क्या हो सकता है। साल 2002 में ब्राज़ील ने अपने कर्ज़ों की वजह से दिवालिया होने से कबल IMF का कर्जा हासिल किया। इसकी हुकूमत जल्द ही मईशत को बहाल करने में कामयाब हुई और इसने 2 साल कबल ही अपना तमाम कर्जा अदा कर दिया है। IMF पर क्या तनकीद की जाती है, यहाँ सवाल पैदा होते हैं। IMF कर्ज देते हुए बाज़ रुकन ममालिक पर सख्तियाँ आयद करता है, जिन पर यह कहकर तनकीद की जाती है कि ये ज़रूरत से ज़्यादा। इनमें हुकूमती कर्जे में कमी, कारपोरेट टैक्सों में कमी और मुल्की मईशत को बैरूनी सरमायाकारी के लिए खोलना शामिल है। 2009 में जब यूरोप का माशी बहरान शुरू हुआ तो यूनान सबसे ज़्यादा मुतासर हुआ। IMF से इमदाद हासिल करने के लिए यूनान को अपनी मईशत में अहम तब्दीलियाँ लानी पड़ी। नाकदीन का कहना है कि IMF के इसरार पर यूनान के कम खर्चा करने की पॉलिसी सख्त थी, जिसने मुल्क की मईशत और माशरे दोनों को नुकसान पहुँचाया। यहाँ सवाल है कि IMF की सरबराह कौन है। सन 2019 से क्रिस्टलिना जीवर्जेवा IMF की मैनेजिंग डायरेक्टर हैं। वही इससे कबल आलमी बैंक की चीफ एग्जीक्यूटिव थी, जिन्होंने IMF में क्रिस्टीना लिगार्ड की जगह ली और जो खुद अब
مرکزی یونین بینک کی صدر ہیں، مرکزی یورپین بینک کی صدر ہیں۔ کرسٹلینا بلغاریہ سے تعلق رکھنے والی پہلی IMF سربراہ ہیں جو یورپی یونین کا سب سے غریب ملک ہے۔ IMF کے آغاز کے بعد سے عمومی طور پر ادارے کا سربراہ یورپی ہوتا ہے، جبکہ عالمی بینک کی صدارت امریکی شہری کے پاس رہتی ہے۔ 2019 میں بطور IMF سربراہ اپنی پہلی کانفرنس سے کرسٹلینا نے خبردار کیا تھا کہ بریگزٹ یورپ اور برطانیہ دونوں کے لیے تکلیف دہ ہوگا۔ اب یہاں سوال ہے کہ IMF کیوں بنایا گیا تھا؟ IMF 1944 میں امریکہ میں ہونے والی بریٹن ووڈ کانفرنس کے نتیجے میں وجود میں آیا تھا۔ اس کانفرنس میں دنیا بھر سے دوسری عالمی جنگ کے دوران 44 ممالک نے شرکت کی تھی، جن میں برطانیہ، امریکہ اور سوویت یونین شامل تھے۔ اس کانفرنس میں عالمی معاشی معاملات کے ساتھ ساتھ ایک مستحکم ایکسچینج ریٹ کا نظام بنانے اور جنگ سے متاثرہ یورپی ممالک کی معیشت کو بحال کرنے پر بات چیت ہوئی تھی۔ ان مقاصد کو پورا کرنے کے لیے عالمی بینک اور IMF مرز وجود میں آئے۔ IMF کے اراکین ایک فکسڈ ایکسچینج ریٹ کے نظام پر متفق ہوئے تھے، جس کے بارے میں طے ہوا تھا کہ اسے 1970 تک قائم رکھا جائے گا۔ اب یہاں سوال ہے کہ پاکستان کب IMF کے پاس گیا ہے؟ پاکستان کی IMF پروگراموں میں شمولیت کے بارے عالمی ادارے کی ویب سائٹ پر موجود تفصیلات کے مطابق پاکستان کے IMF کے ساتھ ابھی تک 23 پروگرام ہوئے ہیں، اور پہلا پروگرام دسمبر 1958 میں طے پایا، جس کے تحت پاکستان کو $2.5 کروڑ دینے کا معاہدہ ہوا۔ اس کے بعد IMF پروگراموں کا سلسلہ بڑھتا چلا گیا۔ آخری بار IMF بورڈ نے اگست 2022 میں 7ویں اور 8ویں ریویو کے تحت پاکستان کو $1.1 ارب قرض دیا تھا۔ ایگزیکٹو بورڈ نے جولائی 2019 میں پاکستان کے لیے $6 ارب قرض کی منظوری دی تھی۔ IMF پروگرام کی تاریخ کے مطابق فوجی صدر ایوب خان کے دور میں پاکستان کے IMF سے 3 پروگرام ہوئے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کی وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو کی سربراہی میں بننے والی پہلی حکومت کے دور میں پاکستان کے IMF سے 4 پروگرام ہوئے۔ فوجی صدر جنرل ضیاء الحق کے دور میں پاکستان نے IMF کے 2 پروگراموں میں شرکت کی۔ PP کی دوسری حکومت میں بینظیر بھٹو کی وزارت عظمیٰ کے دور میں پاکستان IMF کے 2 پروگراموں میں شامل ہوا۔ سابق وزیر اعظم نواز شریف کی پہلی حکومت میں ایک IMF پروگرام میں پاکستان نے شمولیت اختیار کی۔ بینظیر بھٹو کی وزارت عظمیٰ کے دوسرے دور میں پاکستان IMF کے 3 پروگراموں میں شامل ہوا، تو نواز شریف کی دوسری وزارت عظمیٰ میں پاکستان نے 2 IMF پروگراموں میں شمولیت اختیار کی۔ سابق فوجی صدر پرویز مشرف کے دور میں 2 IMF پروگرام ہوئے۔ PP کی 2008 سے 2013 میں بننے والی حکومت میں 1 پروگرام، پاکستان مسلم لیگ نواز کی 2013 سے 2018 میں حکومت میں 1 پروگرام اور پاکستان تحریک انصاف کے دور میں 1 IMF پروگرام میں پاکستان شامل ہوا، جو تحریک انصاف کی حکومت کے خاتمے کے بعد نواز لیگ کی سربراہی میں مخلوق حکومت نے جاری رکھا۔ IMF کسی ملک کو قرض کیسے دیتا ہے؟ سب سے پہلے ایک رکن ملک IMF سے مالی مدد کی درخواست کرتا ہے۔ اس ملک کی حکومت اور IMF کا عملہ معاشی اور مالی صورتحال اور قرض کی رقم پر بات چیت کرتے ہیں۔ ملک کی حکومت IMF معاشی پالیسی پر اتفاق کرتے ہیں، جس کے بعد IMF اس ملک کو قرض دینے پر راضی ہو جاتا ہے۔ IMF کی شرائط سے مراد پالیسی اقدامات ہیں جو قرض لینے کے لیے ایک ملک کو پورا کرنے ہوتے ہیں۔ پالیسی پروگرام IMF کے بورڈ کو پیش کیا جاتا ہے، تاہم ایمرجنسی فنانسنگ کے تحت اس نظام کو تیز کیا جا سکتا ہے۔ ایگزیکٹو بورڈ قرض کی منظوری دیتا ہے، جس کے بعد IMF پالیسی اقدامات کی نگرانی کرتا ہے۔ ملک کی معاشی اور مالی صورتحال بہتر ہونے پر IMF کو قرض کی رقم واپس کی جاتی ہے تاکہ اسے دوسرے رکن ممالک کے لیے دستیاب بنایا جا سکے۔ ترقیاتی بینکوں کے برعکس IMF کسی مخصوص پروجیکٹ کے لیے قرض نہیں دیتا۔ اس کا مقصد ملکوں کو معاشی بحران میں مالی معاونت فراہم کرنا ہے۔ ایسے میں معاشی استحکام اور پیداوار کے لیے پالیسیوں پر عمل درآمد یقینی بنایا جاتا ہے۔ کسی ملک میں معاشی بحران کی وجہ سے بیلنس آف پیمنٹ کرائسس یعنی ادائیگیوں میں عدم توازن ہو سکتا ہے، جس میں سے ایک ملک کے پاس اتنے پیسے نہیں ہوتے کہ وہ اپنا غیر ملکی قرضہ ادا کر سکے یا درآمدات حاصل کر سکے، پھر اس کی آمدن اور اخراجات میں بڑے خسارے کی وجہ سے مالی بحران پیدا ہو جاتا ہے۔ IMF کے مطابق ان بحرانوں سے پیداوار میں کمی آ سکتی ہے۔
بے روزگاری بڑھ سکتی ہیں، آمدن میں کمی آ سکتی ہے اور غیر یقینی کی فضا پیدا ہو سکتی ہے۔ شدید بحران کی صورت میں ڈیفالٹ دیوالیہ ہونے کا خطرہ بڑھ جاتا ہے اور قرضوں کی تنظیم نو ناگزیر ہو جاتی ہے۔ آپ سب سے درخواست ہے کہ چینل کو لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے اور اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجئے۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔